बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी नवंबर 2024 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। मंथली प्रेडिक्शंस का मुकम्मल अहवाल बयान करने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें और वीडियोस को लाइक एंड शेयर करते रहें और अपने कमेंट्स में अपनी मोहब्बत का एहसास हम तक ज़रूर भेजते रहें। वो हमारे लिए बहुत कीमती है। आपकी मोहब्बत का एहसास हमें इस बात के ऊपर इनकरेज करता है कि हम मज़ीद बेहतर से बेहतर काम कर सकें और आपकी खिदमत में बेहतर से बेहतर इंफॉर्मेशन के साथ हाजिर होते रहें। निज़ाम बुरूज के 8वें स्टार स्कॉर्पियो की बात कर लें तो स्कॉर्पियो के लिए ये महीना कुछ बेहतर भी होगा और कुछ थोड़ा सा दबाव भी ला सकता है। इस महीने कुछ प्लैनेट्स आपके लिए साजगार हैं और कुछ नासाजगार हैं, तो ये महीना जो है ना वो थोड़ा सा दबाव भी ला सकता है फाइनेंशियल हवालों से। इस वक्त आपकी अच्छा बुरा जानने की सलाहियत बहुत शानदार हो गई है, आपकी इंट्यूशंस बहुत ज़बरदस्त हो गई हैं, रूहानियत बहुत ज़्यादा जो है वो बेहतर हो गई है, रहमत खुदावंदी के साए में है आप, पोजीशन आपकी बेहतर हो रही है। लेकिन इस वक्त आपको चैलेंजेस का सामना भी करना पड़ सकता है। आपके करीबी लोग आपके ऊपर जो है वो दबाव भी बना सकते हैं, कोई इम्तिहान टाइप की सिचुएशन बन सकती है, लेकिन कामयाब आप ज़रूर होंगे। इस वक्त आपको अपने आप को अल्लाह के करीब रखना है, अपनी रूहानियत के ऊपर काम करना है, अपनी अंदर की आवाज़ को सुनना है और इस वक्त रूहानी तब्दीलियों के बड़े वाज़े इशारे मौजूद हैं, यानी अल्लाह की कोई ख़ास रहमत आपके ऊपर साया फगन रहेगी और आपको गैब से खुद अपने कामों में मदद महसूस होगी। आपकी इंट्यूशनल ताकत आपको बेहतरीन हिकमत अमली बनाने में मदद कर सकती है। कैरियर, नौकरी और कारोबार तीनों हवालों से चीज़ें उतार चढ़ाव का शिकार रहेंगी, लेकिन कामयाब ज़रूर होंगे आप। माली हालात मुस्तहकम रहेंगे, उसमें कोई इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं होगी। मोहब्बत और शादीशुदा ज़िंदगी में कुछ चीज़ें अच्छी हो सकती हैं। सेहत के हवाले से भी कोई इनको को बड़ा मसला नहीं होगा। तो ओवरऑल ये महीना काफ़ी हवालों से बेहतर है, लेकिन कुछ चैलेंजेस भी होंगे, कुछ दबाव भी होंगे। हाँ, नए वेंचर्स शुरू करने में थोड़ी एहतियात कर लीजिएगा। एक एक करके जिक्र करते हैं कैरियर का। कैरियर में इस वक्त सैटर्न जो है वो दबाव ला सकता है, चैलेंजेस आ सकते हैं। सन की पोजीशन जो है वो थोड़ी सी दबाव ला सकती है, ख़ासतौर पे पहले हाफ में इनको दबाव का सामना करना पड़ सकता है। काम की रफ्तार तेज़ हो सकती है, काम ज़्यादा करना पड़ सकता है, थकन भी होगी, कुछ चीज़ें भी होंगी, परेशानी भी होगी, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे वो आपकी कामयाबी का बायस बनेगा। कारोबार में अच्छा मुनाफा भी मिल सकता है। चैलेंजेस से आप निपटने में कामयाब हो जाएंगे। हिकमत अमली और महारत से अपने आप को चलाते रहिए, इंशाल्लाह हालात अच्छे हो जाएंगे। इस महीने अच्छा मुनाफा मेहनत के साथ जुड़ा हुआ है, मेहनत करें, कामयाब हैं। फाइनेंसिस की बात कर लें, ये महीना माली हालात बहुत अच्छे करने का रास्ता हमवार करेगा, यानी माली हालात बहुत अच्छे होने शुरू हो जाएंगे। ये आपके माली मामलात का रास्ता हमवार करना शुरू कर देगा। पैसा कमाने से ही आपके इत्मीनान और सुकून में इजाफा हो जाएगा, क्योंकि इस वक्त आपकी सोच ज़्यादातर मटीरियलिस्टिक है। यानी जैसे जैसे आपके अंदर पैसा आएगा तो थोड़ी सी मटीरियलिस्टिक अप्रोच है, पॉजिटिव मटीरियलिज्म ही सही, उससे आपको एक सुकून का एहसास होगा। नए जो है वो तिजारत के तरीके, नए बिज़नेस के तरीके, इनोवेशंस, क्रिएटिविटी, वो आपको जो है वो कामयाबी देगी। उससे आप जो है वो अच्छी रकम हासिल कर सकते हैं। चांद की पोजीशन जो है वो आपके मुनाफे में मदद फराहम करेगी। बड़ी सरमायाकारी बहरहाल आप जरा सोच समझ के करें तो ठीक रहेगा। छोटी मोटी सरमायाकारी कर लें, सोच समझ के कदम उठाएं, तरक्की आपको ज़रूर मिलेगी। लेकिन इस वक्त जज्बाती नहीं होना, जल्दबाजी में फ़ैसला नहीं करना, चीज़ों को जल्दी जल्दी रैप अप करने के लिए फ़ैसला नहीं करना। लव मैरिजेज़ और पर्सनल अफेयर्स की बात कर लें तो इस वक्त जो है ना वो रिज़ल्ट ओरिएंटेड चीज़ें होने जा रही हैं आपकी मोहब्बत और अज़वाजी ज़िंदगी में। रिश्ते मोहब्बत के हवाले से बड़े मजबूत हो रहे हैं, इस्तेहकाम भी है मोहब्बत की ज़िंदगी में, खुशहाली भी है। शादीशुदा लोगों की हम आहंगी और मोहब्बत बहुत बढ़ेगी। इस वक्त आपको अपनी
فیملی اور بچوں کے ساتھ جو ہے نا وہ لیہ ٹرپ پلان کر لینا چاہیے، وہ آپ کے لیے بہت اچھا رہے گا۔ سیکنڈ ہاف میں ازدواجی زندگی میں بہت ہی اچھی چیزیں بنیں گی، خاص طور پہ وہ لوگ جن کی شادیوں کو 5 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا، ان کے لیے تو بہت اچھی بانڈنگز بننے جا رہی ہیں۔ اس وقت نیگیٹو ریلیشنز کے اشارے بھی ہیں، ان سے تھوڑا سا اوائڈ کر لیں، تو باقی چیزیں آپ کے حق میں ہیں۔ فیملی اور فرینڈز آپ کو سپورٹ کریں گے، خاندان میں خوشیاں آئیں گی، تعلقات مضبوط ہوں گے، خاندان کے لوگوں میں سکون اور اطمینان بڑھے گا۔ خاص طور پہ خاندان کے اندر کوئی مذہبی تقریبات جو ہیں وہ آپ کے لیے بڑی باعث برکت ثابت ہوگی۔ سبلنگز یعنی سگے بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کا تعلق بہت اچھا ہوتا ہوا نظر آئے گا، اور یہی لوگ ہیں جو آپ کو ہر طرح کی مدد فراہم کریں گے۔ آپ کے ارد گرد اللہ نے مخلص لوگ بھی لگا دیے، ان کی آواز سنیں، ان کی بات سنیں، اور اپنے وجدان کے مطابق، اپنی انٹویشن کے مطابق فیصلے کریں، وہ آپ کے لیے بہت بہتر ہے۔ ہیلتھ کی بات کر لیں تو جوپیٹر کی پوزیشن اور مون کی پوزیشن ہیلتھ کو بہتر کر رہی ہے۔ صحت کے چھوٹے موٹے مسائل رہیں گے، کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہوگا۔ اور ہاں، ایک چیز، گاڑی چلاتے ہوئے بہت احتیاط کی ضرورت ہے۔ گاڑی چلانا دباؤ کا باعث ہو سکتا ہے۔ گاڑی چلانے میں جو ہے وہ خاص طور پہ کوئی فٹیگ ڈرائیونگ، ریش ڈرائیونگ بہت گریز کر لیجئے، کیونکہ اس وقت روڈ آپ کے لیے نقصان کا باعث بن رہی ہے۔ سڑک کا اینگل نقصان کر سکتا ہے۔ باقی اوورآل آپ کو ہوتا کچھ نہیں ہے۔ اللہ پہ بھروسہ رکھیں، مضبوط رہیں، یقین رکھیں اللہ بہتر کرے گا۔ ڈائٹ کا خاص طور پہ ڈائٹ اینڈ ہائیجین اس مہینے میں سب سے بڑا مسئلہ ہے تقریباً سارے سٹارز کے لیے۔ ڈائٹ اینڈ ہائیجین کے اوپر کوئی کمپرومائز مت کیجیے گا۔ اب بات کر لیں ایجوکیشن کے حوالے سے، وہ اسٹوڈنٹ جن کا تعلق کسی بھی طرح کی بیوٹیفیکیشن سے ہے، ان کے لیے بہت اچھا ٹائم ہے۔ خواہ وہ بیوٹیفیکیشن جو ہے وہ کاسمیٹک سرجری کی صورت میں ہو، کاسمیٹولوجی کی صورت میں ہو، خواہ وہ بیوٹیفیکیشن جو ہے وہ کسی گیجٹس کی ہو، کار ماڈیفیکیشن ہو سکتی ہے، یعنی آٹو موبائل سے ریلیٹڈ جتنے اسٹوڈنٹس ہیں ان میں کوئی ڈیزائننگ کی فیلڈ جو بھی ہو کسی بھی اسٹوڈنٹ کی، وہ بہت اچھا جو ہے نا ان کے لیے بہتر ہو سکتا ہے۔ تو انوویشن اینڈ کریٹیوٹی جو ہے اس وقت سب سے بڑی طاقت اسٹوڈنٹس کے لیے بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اس کے علاوہ وہ سارے اسٹوڈنٹس جن کا تعلق میڈیسن، دوائی یا علاج معالجہ کے کسی بھی سیکٹر سے ہے، ان کے لیے ترقی کے چانسز بہت اچھے ہیں۔ اور وہ سارے اسٹوڈنٹس جو بیرون ملک سفر کرنا چاہ رہے ہیں اسٹڈی کے حوالے سے، ان کی چیزیں بہت اچھی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، ان کو اسکالرشپس ملتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ سفر ریلیجس حوالوں سے بہت زیادہ پاورفل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ فیملی کے ساتھ لیہ ٹرپ کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ بزنس اور نوکری کے حوالے سے سفر اچھا ہے، اسٹڈی کے حوالے سے سفر اچھا ہے، تو سفر تو ان کے لیے بہت ہی اچھا ہے۔ اور باتیں جو اس کے علاوہ جو ہے وہ بھی کر لیں تو لکی جیم اس مہینے میں خاص طور کے اوپر جو ہے وہ ان کے لیے بلو ٹوپیز سب سے زیادہ سپورٹیو ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، نیلا پکھراج۔ صدقات کی بات کر لیں تو صدقہ اس مہینے میں ان کے لیے خاص طور کے اوپر گندم، آٹا یا روٹی کا یا پھر اورنج کلر کے کپڑے کا صدقہ بہت زیادہ سپورٹیو ہے۔ لکی کلر کی بات کر لیں تو لکی کلر ان کے لیے ملک وائٹ شیڈ جو ہے خاص طور کے اوپر پیور وائٹ جسے کہتے ہیں، وہ ان کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ لکی نمبر کا ذکر کر لیں تو لکی نمبر اس مہینے میں 5 ان کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ لکی ڈے کا ذکر کر لیں تو لکی ڈے اتوار ان کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو اور جو ہے مدد کرنے والا بنتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ سورت آف دا منتھ کا ذکر کر لیں تو سورہ العادیات کی تلاوت ان کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو اور بہت زیادہ انرجی لے کے آئے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے زیادہ کامیابی جو ہے وہ چیز آپ کو دے سکتی ہے، وہ ہے سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بادشاہ کونین اور ان کی آل پاک کے اوپر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا۔ جتنی محبت، عقیدت، پیار، خلوص اور دل کے ساتھ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کر سکتے ہیں، وہ ضرور پیش کریں۔ اور پھر دیکھیں اللہ کی رحمت آپ کو ڈھانپتی کیسے ہے، آپ کی زندگی کے معاملات ٹھیک کیسے ہوتے ہیں، آپ کی مشکلات کیسے حل ہوتی ہیں، اور آپ کی زندگی کے اندھیرے کیسے جو ہے وہ روشنیوں سے بھر جاتے ہیں۔ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت سے وفاداری ہی اصل طاقت ہے۔
नाज़रीन, ये जो प्रेडिक्शंस हम आपकी खिदमत में पेश करते हैं ये मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे होती हैं। मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शंस एज इट इज़ असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर ये पार्शली असरअंदाज होती हैं। तो फिर इसलिए हम आपको इनकरेज करते हैं कि अगर आप पर्सनल जायचे की तरफ आना चाहें तो हमें इसी नंबर के ऊपर कॉल कर लें, हम यकीनन आपको केटर करेंगे। जो लोग इस चैनल के ऊपर नए तशरीफ़ लाए, मैंने पहले भी अर्ज़ किया, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को लाजमी पुश कर दें। हमारी दुआएं हमेशा आपके साथ हैं। अल्लाह आपको ज़िंदगी दे, सेहत सलामती दे, हमेशा खुश रहें, मुस्कुराते रहें और अल्लाह की अमान में रहें। अल्लाह हाफ़िज़।